दिल थाम लो, सांसें रोक लो, हर गेंद और हर रन पर शोर मचेगा, जश्न चलेगा। शाहीन कोलंबो के मैदान में तारीख रकम करने को तैयार। दुनिया क्रिकेट का सबसे बड़ा टाकरा चंद घंटे बाकी। संडे बनेगा फंडे, चौको छक्कों की बरसात, बस थोड़ा सा इंतजार। रिवायती हरीफों के दरमियान आज शाम 6:30 बजे कोलंबो में जोर का जोड़ पड़ेगा। कौमी टीम की तैयारियां मुकम्मल हैं, जीत का प्लान तैयार है, खिलाड़ी पुराना हिसाब चुकाने को बेकरार हैं। क्रिकेट की सबसे बड़ी जंग का सबसे बड़ा मुआरका, वो मैच जिस पर दुनिया भर की नजरें हैं, यानी कि पाकिस्तान बामुकाबला भारत। दोनों टीमों के दरमियान 16 मैचेस हुए हैं, 12 भारत ने जीते हैं जबकि 3 में पाकिस्तान फाते रहा है। वर्ल्ड कप टाकरों की अगर बात करें तो 8 मैचेस हुए जनाब। भारत ने 2007 वर्ल्ड कप में बॉल आउट पर कामयाबी समेत 7 मैचेस जीते हैं जबकि पाकिस्तान ने 1 मैच अपने नाम किया है। नाज़रीन, इन दिनों बैटिंग में पाकिस्तान का ज्यादा दारोमदार इन फॉर्म ओपनर्स पर है, यानी कि साइम अयूब जो 1271 रन बना चुके हैं और उनका स्ट्राइक रेट है 136। जारे मिजाज साहिबजादा फरहान जिन्होंने 26 की औसत से 1042 रन बना रखे हैं। बाबर आजम जिनके क्रेडिट पर 4500 से जायद रन हैं, उनका तजर्बा टीम के लिए इंतहाई अहम है। इसी तरह भारत की बैटिंग लाइन में सूर्या कुमार यादव 3126 रन और 165 का स्ट्राइक रेट भी रखते हैं। अभिषेक शर्मा का रिकॉर्ड भी नाज़रीन बहुत ही शानदार है, 194 का स्ट्राइक रेट है, 1297 रन उन्होंने बना रखे हैं। तिलक वर्मा जिन्होंने 47 की औसत से 1233 रन बनाए हैं, उनसे भी भारत को काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। बॉलर्स की अगर बात करें तो बॉलर्स में पाकिस्तान के पास है शाहीन शाह अफरीदी जिन्होंने 100 मैचेस में 130 विकेटें हासिल की हैं। लेग स्पिनर अबरार अहमद जिन्हें विकेटों की 50 के लिए 1 विकेट दरकार है। उस्मान तारिक ने ज़्यादा मैच तो नहीं खेले लेकिन उन्हें ट्रम्प कार्ड करार दिया जा रहा है इस मैच में। भारतीय बॉलिंग में सबसे खतरनाक हथियार जसप्रीत बुमराह है जिनके रिकॉर्ड पर 108 विकेटें हैं। अर्शदीप सिंह जिन्होंने 19 की औसत से 121 विकेटें हासिल की हैं। वरुण चक्रवर्ती जिन्होंने 63 विकेटें हासिल की हैं। दोनों तरफ क्वालिटी ऑलराउंडर्स की भी भरमार है। पाकिस्तान के पास है मोहम्मद नवाज, शादाब खान और फहीम अशरफ, तो भारत के पास हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर हैं। अब देखते हैं नाज़रीन कि बड़े मैच में कौन हीरो बनता है। बानी पीटीआई का जेल में इलाज का रिकॉर्ड महकमा दाखिला पंजाब को इरसाल। महकमा दाखिला पंजाब ने अडियाला जेल के हुकाम से इलाज का सारा रिकॉर्ड मंगवाया था। मजीद बात करेंगे, यासिर हकीम हमें ज्वाइन कर चुके हैं। यासिर बताइएगा इस खबर से मुतालिक क्या डिटेल्स हैं? देखिए, इस हवाले से ज़राए ने बिल्कुल इसकी तस्दीक की है कि इरसाल किए गए रिकॉर्ड में बानी के तमाम वाइटल जिनमें ब्लड प्रेशर, नब्ज, जिस्मानी दर्जा हरारत और शुगर का लेवल चार्ट मुकम्मल चार्ज हुआ वो शामिल है और उसके साथ साथ इनकी आंखों की बीमारी से मुतल्लिक भी इब्तदाई तफसीलात जो है वो उस रिपोर्ट का हिस्सा बनाई गई हैं जो होम डिपार्टमेंट पंजाब को भेजी गई है। इस हवाले से ये बताया गया कि होम डिपार्टमेंट पंजाब ने इनका तमाम मेडिकल रिकॉर्ड जो जेल में इनका तिब्बी मायना हुआ था वो तलब किया था और रिपोर्ट में उन कंसल्टेंट डॉक्टर्स किया था और मेडिकल स्टाफ की तफसीलात भी भिजवाई गई हैं जो रोजाना बानी का मेडिकल चेकअप करते थे और अपनी तमाम तर ऑब्जर्वेशन जो है वो रिकॉर्ड पर लाते थे। वो तमाम का तमाम रिकॉर्ड जो है होम डिपार्टमेंट पंजाब को अरसाल कर दिया गया। सही अपडेट्स के लिए शुक्रिया आपका यासिर। which is within days, एक आपको मीडियम टर्म और एक लॉन्ग टर्म प्लान आपको बनाना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंगली हमें सारे रिफॉर्म्स जो हैं वो करने पड़ेंगे। आप लोगों के आने से पहले मैं आईजी साहब से 1-on-1 बात करी थी और मैं उनको ये कह रही थी कि जिस तरह लोगों ने हमें रिस्पॉन्ड किया है बाय ऑब्जर्विंग लॉ, बाय फॉलोइंग लॉ, रूल्स एंड रेगुलेशंस, ट्रैफिक लॉज, आप देखोगे 90% से ज़्यादा लोगों ने हेलमेट पहनी होती है। अब जो वन वे की वायलेशंस हैं वो कम हो गई हैं और रॉड्स सब ने लगाए हुए हैं जैसे कि मैंने अभी बात की। तो विच टेल्स अस कि अगर लॉ को आप इनडिस्क्रिमिनेटली अगर आप इन्फोर्स करें तो लोग आपके लॉ को फॉलो करेंगे। गलती हमारे अंदर होती है, इम्प्लीमेंटेशन में होती है, इन्फोर्समेंट में होती है और हम हमेशा लोगों को जो है वो इसका इल्ज़ाम देते हैं। तो आप काइंडली आज आईजी साहब आज बैठ के अपने पूरी टीम के साथ आप बैठें और आप एक डूज एंड डोंट्स की लिस्ट बनाएं जो कि आप तमाम अपने जो डीपीओज हैं उनके साथ ऑनलाइन मीटिंग करें और उनको आज से एक नई इंस्ट्रक्शन दें कि आपने ये आपके डूज हैं, ये आपके डोंट्स हैं। फॉर एग्जांपल आप उनको ये कहें कि जो आपकी जो पुलिस पेट्रोलिंग करती है
یا آپ کی پولیس جو ناکوں پہ کھڑی ہوتی ہے, یا آپ کی پولیس جو ڈائریکٹلی پبلک کے ساتھ, عوام کے ساتھ ان کانٹیکٹ آتی ہے, وہ کس طرح سے, اس کا کیا ڈیمینر ہونا چاہیے, اس کی کیا باڈی لینگویج ہونی چاہیے, اور کس طرح سے وہ عوام سے بات کرے. ہم اوئے کر کے بلاتے ہیں, دوسرے ملکوں میں سر کہہ کے بلایا جاتا ہے, اور اس کو آج سے آپ انسٹرکشنز دیں کہ سر کہہ کے بلائیں, ورنہ موٹر بائک سے یوں چلتے چلتے, وہ ایک آپ نے تصویر دیکھی تھی, گردن سے پکڑ کے اس بیچارے کو زمین پہ گرا دیا کیونکہ کوئی کرکٹ ٹیمز آ رہی تھیں. تو کرکٹ ٹیمز کو سیکیورٹی دینے کے لیے عوام کا جو بیچاروں کا ایک ڈگنیٹی ہوتی ہے, اس کا بھی ہمیں خیال رکھنا بہت ضروری ہے. تو آج سے آپ انسٹرکشنز ایشو کریں کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا. آج کے بعد کوئی کرپشن کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا, کوئی رشوت لے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا, کوئی جھوٹ بولے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا, کوئی فگرز کو فج کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا. اور جو جتنا بھی آپ نے اس وقت لرن کیا ہوا ہے نا, اس کو ان لرن کرنا بہت ضروری ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ لرن کرنا بہت آسان ہے, ان لرن کرنا بہت ضروری ہے. اور آج تک آئی جی صاحب, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, چاہے وہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹس ہوں یا وہ پولیس ہو, کبھی کسی نے مجھے یہ نہیں کہا, جب میں ان کو یہ بھیجتی ہوں کہ یہ بچہ گر گیا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ اس میں ڈچ میں گر گیا, تو وہ کہیں گے کہ جی یہ تو پرائیویٹ اس کے گھر کے آگے ہی کھدا ہوا تھا, یا وہ شادی ہال کے اندر کھدا ہوا تھا اور اس کے اندر لوگ گر گئے. آج تک کبھی کسی نے نہیں کہا, کسی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے اور کسی پولیس ایڈمنسٹریشن نے مجھے نہیں کہا پولیس فورس میں سے کہ ہاں جی ہماری غلطی ہے, یہ لیپس ہوا. تو جب تک ہمارا یہ رویہ رہے گا کہ ہم نے غلطی کو چھپانا ہے, تب تک ہم اپنی غلطی کو امپروو نہیں کر سکتے. اور دیکھیں, میں آپ کو پہلے بھی یہ کہتی ہوں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے, مجھ سے بھی غلطی ہوتی ہے, ہم سب انسان ہیں, تو اس غلطی کو میں اون کروں گی ایز لانگ ایز وی آر ولنگ ٹو ریکٹیفائڈ. لیکن جب ہم ڈینائل میں چلے جائیں گے کہ کہیں میری شکایت سامنے نہ آ جائے, میری کوئی ویکنس سامنے نہ آ جائے, میری غلطی سامنے نہ آ جائے, یہ والا جو رویہ ہے نا آئی جی صاحب, دس ہیز ٹو بی ڈسکریجڈ. تو آج سے ایک ڈوز اینڈ ڈونٹس کی لسٹ آنی چاہیے. آپ اپنے لوگوں کے ساتھ میٹنگ جب کریں تو مجھے اس کی ویڈیو کائنڈلی بھجوا دیں کہ سر کہہ کے بات کرنی ہے, ہائی ہینڈڈنس نہیں کرنی. جب کوئی آپ کے پاس کمپلینٹ لے کے آتا ہے, اس کی کمپلینٹ جو ہے وہ فوراً رجسٹر کرنی ہے. آن لائن جو آپ نے ابھی کمپلینٹ رجسٹریشن کا نظام بنا رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے. اور جو پینک بٹنز لگا رہے ہیں پولیس اسٹیشنز کے باہر, بہت اچھی بات ہے. لیکن ان کا پھر استعمال بھی ہونا چاہیے. اور جو آفیسر آن ڈیوٹی ہو, آپ نے مجھ سے 1.7 بلین روپیہ مانگا, جو آفیسر آن ڈیوٹی ہو ہی ہیز ٹو ویئر اے باڈی کیم, اور تاکہ وہ ریکارڈنگ ہو رہی ہو, اس کو پتا ہو کہ نہ وہ رشوت لے سکتا ہے, نہ وہ ہائی ہینڈڈ کر سکتا ہے, نہ وہ دھکا دے سکتا ہے, نہ گالی دے سکتا ہے, نہ اوئے توئے کر سکتا ہے. اس کو یہ پتا ہونا چاہیے. اور مینڈیٹری کر دیں باڈی کیمز. آپ مجھے سمری بھیجیں, میں آج ہی اس کو اپروو کر کے تو آپ کو جو پیسے ہیں وہ ہم آپ کو ٹرانسفر کرتے ہیں. اور آپ ہر جگہ سے مجھے یہ ایک شکایت آتی ہے کہ جی ہمارے پاس نفری نہیں ہے. 7 لاکھ ہمارے پاس پولیس والے, لیکن ہمارے پاس نفری نہیں. 2000 سی سی ڈی کے پاس پولیس والے, 2000 کی فورس ہے ورسز 7 لاکھ. اس 2000 نے پورے پنجاب میں الحمدللہ امن اور امان قائم کر کے دکھا دیے. تو باقی کے جو لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, 6,98,000 کیا کر رہے ہیں, انہی میں سے لیے ہیں. تو آئی جی صاحب, واٹ یو کین ڈو از شارٹ ٹرم میں آپ ایک دوبارہ سے تھوڑا سا ٹریننگ سیشن ان آفیسرز کا ہونا چاہیے جو آپ کا فرنٹ ڈیسک ہے, جو پبلک کے ساتھ ڈیلنگ کرتا ہے, چاہے وہ سڑک پہ ہو, وہ ناکے پہ ہو, وہ پیٹرولنگ پہ ہو, یا وہ تھانے میں یا آپ کے خدمت مرکز میں جب کوئی جاتا ہے تو اس لیول پہ ہو. وہاں پر جو ہے وہ ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ آپ نے لوگوں سے تمیز سے بات کرنی ہے, آپ کا ایک اچھا ڈیمینر ہونا چاہیے, ریفائنڈ ڈیمینر ہونا چاہیے, اور طریقے سے تمیز سے بات کریں. ہم ان کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو ڈرانے دھمکانے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے. اور بہت جگہوں پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ میں ایسے چاہوں, میرا کوئی جاننے والا ہے, وہ بیچارہ شکایت لے کر آیا ہے اور میرے دوست کے خلاف, تو اسی